ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो बयान इरशाद फरमाया, फरमाया हजरत इब्ने अब्बास से मरवी है, फरमाया मा फिस समाई मलकुन इल्ला बहुवा युअक्करु उमर वला फिल अर्दी शैतानुन इल्ला बहुवा यफिर्रु मिन जिल्ल उमर। आका ने इरशाद फरमाया आसमान के तमाम फरिश्ते उमर का वकार करते हैं, उमर की इज्जत करते हैं, और फरमाया जमीन के तमाम शैतान उमर के साए से डरते हैं और भाग जाते हैं। आका ने इरशाद फरमाया कि उमर के साए से भी शैतान डर जाते हैं और भाग जाते हैं। पता ये चला कि उमर की ये शान है। और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का मौला अली के साथ और आपकी औलाद के साथ कितना प्यार था कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, एक दिन हजरत मौला कायनात अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्ला वजहुल करीम, आपने सहाबा से इरशाद फरमाया, सहाबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उमर को जन्नत का आफताब बनाया है, यानी कि जन्नत के अंदर जब हजरत उमर फारूक तशरीफ लाएंगे तो जन्नत रोशन हो जाएगी। और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, जब ये बात हजरत उमर फारूक के पास पहुंची तो आपने सहाबा मौला अली शेर खुदा कर्रमल्ला वजहुल करीम के पास तशरीफ लाए और आके अर्ज की कि हुजूर क्या वाक़ियतन ही मुस्तफ़ा ने फरमाया है कि मैं जन्नत का सूरज हूँ, मैं जन्नत का आफताब हूँ? आपने फरमाया हाँ उमर, मैंने इन्हीं कानों से सुना है कि आका ने इरशाद फरमाया है कि जिसने जन्नत का आफताब देखना हो वो उमर को देख ले। बल्कि आप ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये वीर मौला अली शेर खुदा कर्रमल्ला वजहुल करीम, आपने जब ये बात इरशाद फरमाई तो हजरत उमर ने अर्ज की, कहा उक्तुबली खत्ता का, कि हुजूर क्या आप मुझे ये हदीस लिख के दे सकते हैं, क्या ये फरमान लिख के दे सकते हैं? तो आपने फरमाया हाँ उमर, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ। तो आपने एक तहरीर के अंदर ये लिख के दिया और हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये उनके अंदर मोहब्बत देखिए कि अगर आका ने मौला अली शेर खुदा को ये बयान फरमाया था, अगर उनके अंदर कोई नफरत का पहलू होता तो वो बयान ही क्यों करते, आपकी शान अक़दस को क्यों लोगों के सामने आया करते? लेकिन पता ये चला इस हदीस से कि उनके अंदर इतनी मोहब्बत थी कि वो तो लोगों को और दूसरे असहाब को एक दूसरे की शानें बयान किया करते थे। और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, ये बाप के साथ मोहब्बत है और बाप की जनाब हजरत उमर फारूक के साथ मोहब्बत है। अब आइए बेटों की बात करते हैं। ये मौलाए कायनात की मोहब्बत है, अब बेटों की मोहब्बत देखिए कि हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपके साहबजादे हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु, आप एक दिन हजरत इमाम हुसैन के साथ खेल रहे थे। खेलते खेलते दोनों के अंदर कोई तलह कलामी हुई। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया ए हमारे गुलाम के बेटे, जब इतनी बात की तो हजरत अब्दुल्ला को गुस्सा आया, क्योंकि आप वक़्त के अमीर के बेटे थे। तो दौड़ते हुए अपने बाबा जान के पास आए और आके अर्ज की कि अब्बा हुजूर, मुझे आज हुसैन ने ये बात कही है कि आप हमारे गुलाम के बेटे हैं। तो हजरत उमर फारूक ने फरमाया, क्या बेटा उन्होंने ऐसे ही कहा है? कहा हाँ अब्बा हुजूर, उन्होंने ऐसे ही कहा है। उस वक्त तक हजरत अब्दुल्ला के जहन में ये बात थी कि शायद मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा, अगर यकीन आ गया तो ये उन्हें सजा देंगे। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अच्छा ऐसा ही है तो जाके हजरत इमाम हुसैन से लिखवा के ले आ कि तू हमारे गुलाम का बेटा है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर दौड़ते हुए गए हजरत इमाम हुसैन के पास कि जो तूने बात की है, मुझे जो तूने मुझे ताना दिया है वो लिख के दे। हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपने जब ये बात कही, वो भी तो मौला कायनात के बेटे थे, वो भी तो कोई डरने वाले थे। हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने तहरीर लिख दी और जब तहरीर लिख दी तो हजरत इब्ने उमर लेकर वापस आए, हजरत उमर की बारगाह में पेश की। तो आपने फरमाया है मेरे बेटे अब्दुल्ला,
آج میری وصیت سن لے کہ جب میں دنیا سے چلا جاؤں اور مجھے دفن کرنے لگے تو فرمایا کہ یہ تحریر میرے کفن میں رکھ دینا، کیونکہ قبر میں مجھ سے نکیرین سوال کریں گے تو میں کہوں گا میں تو حسین کا غلام ہوں، میں تو حسین کے نانے کا غلام ہوں۔ یہ ان کی محبت تھی۔ اور ایک اور حدیث کے اندر آتا ہے کہ ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مشاورت چل رہی تھی بند کمرے کے اندر، اور حضرت عمر نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر کو دروازے پہ کھڑا کر دیا، فرمایا بیٹا کوئی بھی اندر آنا چاہے تو اسے اندر نہ آنے دینا، ہماری کوئی خصوصی گفتگو چل رہی ہے۔ حضرت ابن عمر باہر پہرے دار کھڑے تھے، تھوڑی دیر گزری کہ حضرت امام حسین تشریف لے آئے، اور جب امام حسین تشریف لے کے آئے تو حضرت ابن عمر نے کہا کہ باپا جان نے مجھے روکا ہے، کسی کو اندر نہیں آنے دینا، اندر گفتگو چل رہی ہے خصوصی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اسی طرح واپس پلٹ گئے۔ جب گفتگو ختم ہوئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر تشریف لائے، اور جب باہر تشریف لائے تو آپ نے فرمایا بیٹا کون آیا تھا؟ عرض کی حضور امام حسین آئے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تمام کام چھوڑے اور حضرت امام حسین کی بارگاہ میں پہنچے اور جا کے کہا اے نبی کے نواسے، اے نبی کے بیٹے، آپ آئے تھے اور اسی طرح واپس پلٹ آئے، مجھے حکم کر دیتے میں باہر حاضر ہو جاتا۔ آپ نے فرمایا آپ کی خصوصی گفتگو چل رہی تھی اور آپ نے اپنے بیٹے کو روکا بھی تھا کہ کوئی اندر نہ آئے۔ آپ نے فرمایا سارے جہان کو چاہے میں روک دوں، میرے سر پہ یہ جو بال اگے ہیں یہ بھی آپ کے نانے کا صدقہ ہے۔ اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں یہ محبت تھی۔ آپ نے فرمایا کہ سارے جہان کو اجازت نہیں تھی لیکن آپ کو تو اجازت تھی، آپ کو جہانوں کے سردار ہیں۔ اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں یہ صحابہ اور اہل بیت کے اندر محبت تھی۔ بہت ایسے واقعات ہیں بہت سے کہ جن کے اندر ان کی محبت عیاں ہوتی ہے، لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے انہی باتوں پہ اتفاق کرتے ہیں۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں صحابہ اور اہل بیت کی محبت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔